अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं अरसलान गोगर और मेरे साथ मौजूद हैं फातिमा तौसीर। मरहबा ईद और ईद की खुशियां सच टेलीविज़न के संग ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी हो सारी है। सुबह से रात तक आपके साथ मौजूद हैं मुख्तलिफ हमारे एंकर पर्सन्स भी, शानदार गेस्ट भी, प्यारे प्यारे चेहरे, अपनी ही फील्ड में शानदार और नुमायाँ कारकर्दगी दिखाने वाले शानदार लोग। हमने कोशिश की आप तक पहुंचाएं, उनसे मुलाकात करवाएं, उनकी ईद, उनका बचपन, उनकी प्रोफेशनल लाइफ कैसे चल रही है, कामयाबी की कुंजी क्या होती है, आज जहां पर खड़े कैसे खड़े हैं। आखिर इंसान कहीं ना कहीं से शुरू करता है और जब शुरू करता है तो क्या वो ये सोचता है कि जहां पर मैं आज खड़ा हूं क्या कल भी वहां खड़ा था या कल वहां खड़ा होऊंगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल होता है। और जो लोग बड़े कामयाब होते हैं, अगर उनके लाइफ पैटर्न्स को ज़रा फॉलो किया जाए तो इंसान शायद कामयाबी के लिए कोई ना कोई रास्ता ज़रूर हासिल कर लेता है। यही कामयाब लोगों का ख़ासा होता है कि उनकी कामयाबी की वजह से कई लोग उनके नक्शे कदम पर चलते हैं और शानदार कामयाबियां हासिल करते हैं, जो कि ईद का मौका है। और कुछ ज़रा सूरत हाल हमारे ख़ित्ते की भी ऐसी है कि ईद भी हम मना रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमारी अफ़वाज पाकिस्तान, हमारे जवान, वो एक तरफ इंगेजमेंट है उनकी बॉर्डर्स पर, हम उनके लिए भी दुआ गो हैं और हमारे दिल उनके साथ भरपूर धड़कते हैं और हमारी दुआएँ उनके साथ मौजूद हैं। फातिमा, आपकी ईद कैसे शुरुआत हुई, ज़रा बताएं ना, क्या आपने शुरू किया, कुछ पकाया खाया? हाँ, मेरी ईद भी वैसे शुरू हुई जैसे आपकी सी होती है या सबकी नॉर्मल भी होती है। सुबह उठते हैं और क्योंकि मैं एक औरत मुझे किचन में लाजमी जाना पड़ता है। आप लोगों को तो पका पका मिल जाता है इजीली। हाँ, ये तो है। तो हम लोग किचन में जाते हैं, कुछ मीठा बनाते हैं, फिर खाते हैं और इस तरह से फिर हमारे आने जाने का सिलसिला शुरू हो जाता है मेहमानों का, और पूरा दिन इसी तरह चलता रहता है। आपके मेहमानों का और इधर हमारे भी मेहमान। तो चले जी मुलाकात करवाते हैं। पॉलिटिशियन भी हैं, बड़ी शानदार एक पार्टी भी है, उसके साथ साथ बड़ा खूबसूरत कॉलम लिखते हैं और बड़ी काट है उनकी लिखाई में। टेलीविज़न चैनल्स पाकिस्तान भर में मीडिया पर्सनैलिटी हैं, आप उन्हें देखते भी हैं और एक बहुत मोतबर घराने से हैं। हमारे लिए तो इसलिए कि इनके वालिद ने बहुत पाकिस्तान को सर्व किया और बहुत बड़ा नाम है, और अब ये माशाल्लाह ख़ुद बहुत बड़ा नाम है और हमारे लिए बड़े बाइस फ़ख्र होता है जब भी हम इनसे रिक्वेस्ट करते हैं तो ये हमारे लिए तशरीफ़ ले आते हैं। अब्दुल्ला गुल साहब, अस्सलाम वालेकुम सर, ईद मुबारक। वालेकुम सलाम, ईद मुबारक आपको। और ज़ाहिर है इस ईद की मुबारकबाद भी है, लेकिन ज़ाहिर है इसमें बहुत सारे हम अपने पड़ोस में जहाँ बहुत सारी शहादतें देखी, बहुत कुछ ईद तो है, ज़ाहिर है इसकी अपनी एक खूबसूरती है, क्योंकि आप रमज़ान के रोज़े रख के आप अल्लाह ताला ने बड़ी इनायत की है। जहाँ अल्लाह ताला ने यह इनायत की कि आपको रमज़ान मुबारक एक दफ़ा फिर दिखा दिया, ये बहुत बड़ी बात है कि अल्लाह ताला ने ये आपको एज़ाज़ बख्श दिया कि एक और रमज़ान, एक और ईद, एक और रमज़ान आपके साथ जो है, तो ये बहुत मेरे ख्याल में। और फिर ईद ज़ाहिर है उसकी फिर अब वो रमज़ान की जो यादें हैं वो फिर बड़ी दिल में एक फिर अगले रमज़ान की तैयारी के लिए बड़ा खूबसूरत एहसास, बड़ा एहसास होता है। कुफर और इस्लाम सामने आ गया और ये अच्छी बात हो गई कि जो मसलकी जो आपस में लोगों का एक तनाज़ा था या मसलकी इख्तलाफात थे वो ख़त्म हो गए, आगे निकल गए। अभी हम इससे आगे निकल गए। ये बात सही, ये जो ईद है ना, इसमें ये खुशी और ये जो चाशनी ये अच्छा बड़ा ये पहले नहीं थी। ये बड़ा अच्छा पॉइंट है। एडवोकेट है ना, इसलिए उन्होंने हम पे केस कर देना अगर हमने कोई जरा सी बात नहीं है, लेकिन वो थोड़ा सरनाम तब्दीली लोगों से ऐसा लगता है कि पूरा कुछ आगे हस्बैंड या फादर। बिल्कुल बिल्कुल राबिया असगर साहिबा। अच्छा, नॉर्मल लोगों की तो ईद हम देखते हैं किस तरह से होती है, तो एडवोकेट जो होते हैं उनकी ईद कैसे होती है, किस तरह से स्टार्ट लेते हैं, ईद पर क्या फीलिंग्स होती हैं, वही रवैये आपके रहते हैं थोड़े मतलब सोचने वाले, या वो जो माइंड में केसेस चल रहे होते हैं, या कुछ डिफरेंट होता है? सब कुछ इकट्ठा चल रहा होता है। सबसे पहले तो ईद पे अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी कि अल्लाह ताला ने हमें ये मौका दिया कि हमने एक अच्छा रमज़ान गुजारा, और उसके बाद हम ईद की खुशियाँ उस रमज़ान के शुक्राने के तौर पर हम ईद मना रहे हैं। और हमारे घर का हमेशा से आगाज़ सुबह फजर की नमाज़ के साथ ही होता है, और ये बहुत स्ट्रिक्ट शुरू दिन से रहा है कि अगर हमने रमज़ान के बाद ईद का जो दिन है उसमें कभी भी फजर मिस नहीं करनी। तो सबसे पहले नमाज से आगाज़ होता है, फिर उसके बाद साथ ही सब ईद के लिए तैयारियां शुरू कर देती हैं। और मेरी ये कोशिश होती है कि जो ईद की डिशेस हैं वो मैं इवनिंग में बना के रख लेती हूँ। खुद बनाती हूँ? जी, मैं खुद अपने काम ज़्यादातर मैं खुद ही करती हूँ, तो वो बना के रख लेते हैं ताकि सुबह इतना ज़्यादा मतलब जल्दबाजी में कुछ काम ना हो। और हम ईद की नमाज़ के लिए भी अमूमन ईदगाह तक जाते हैं, ख़वातीन भी जाती हैं,
تو اس طرح سے ہماری جو عید کا سٹارٹ ہے وہ بڑے اچھے انداز سے اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ اور نماز کے بعد سٹارٹ ہوتا ہے، اور اس کے بعد ہم اس کے بعد شیر خورما ہوگا، اس کے بعد تو عبداللہ بھائی شیر خورما ہو جاتا ہے. اچھا آپ ہوتا ہے نا شیر خورما، آپ کو پتہ ہے کہ ایسی والدہ بناتی ہیں اور پھر صبح ہمیں تو بچپن سے کھلایا جاتا تھا، آپ کے ہاں کیا ہوتا ہے؟ کوئی میٹھے میں کیا اسپیشل ہے؟ دیکھیے وہ کچھ تو پیٹ ڈشز ہوتی ہیں، جیسے شیر خورما ہوتا ہے، میٹھے کے اندر کچھ آپ اپنے آج کل تو ذرا ماڈرنائزیشن ہی جاتا ہوگا، وہ ماڈرن بھی کوئی ٹیرامیسو کیک کوئی بناتا ہے، کوئی پتہ نہیں کسٹرڈ ٹرائفل بناتا ہے، یہ بھی چیزیں آج کل آ رہی ہیں. لیکن آنیسٹلی ٹیلنگ کہ مجھے ابھی بھی شیر خورما زیادہ اچھا لگتا ہے. بہت اچھا، عید کے دن کچھ زیادہ ہی مزہ آتا ہے. اس کے مطلب ایک وہ شاید پرانی بھی نسبت چلتی ہے ہماری. تو باقی تو یہ ہے کہ ظاہر ہے جو ہمارے والدین دنیا سے چلے گئے ہیں، سب سے پہلے تو جا کے ان کو عید مبارک کرتے ہیں جی، اور ان کے ساتھ سب سے پہلے صبح نماز کے بعد گھر نہیں آتا بلکہ سیدھا وہاں جاتا، قبرستان ہمارا بھی یہی، قبرستان جاتے ہیں، فطرانہ ادا کرتے ہیں جو مستحقین ہیں ان کے ساتھ، اور کوشش یہ کرتے ہیں کہ جو ہم نے کچھ کھانا وانا بنایا ہے وہ وہاں جو غریب لوگ ہیں جو مستحقین ہیں ان تک پہنچایا جائے، تو ان میں بھی شیر خورما بانٹا جائے تاکہ شاید دیکھیں نا ہمارے لیے تو وی ہیو چوائسز، لیکن جو بیچارے مستحقین لوگ ہیں جو شاید انتظار کرتے ہیں اس عید کا بے قراری سے کہ شاید اس دن ان کو بھی کوئی میٹھا مل جائے گا. پاکستان میں مہنگائی بے روزگاری بہت بڑھ رہی ہے، 47% لوگ آپ کو تو پتہ ہے کہ سطح غربت سے نیچے ہیں، تو یہی ہے کہ آپ اپنی خوشیوں میں ان کو ضرور شامل کیجئے، اور جب آپ ان کو اپنی خوشیوں میں شامل کریں گے تو دیکھیں اللہ تعالیٰ تو راضی ہوتا ہے اس بات سے کہ اس کی جو مخلوق ہے وہ راضی ہو جائے، تو اسی لیے وہ رب العالمین کہلاتا ہے. بالکل ایسے ہی. اچھا رابعہ آپ بتائیں آپ کو کھانے میں کیا پسند ہے عید پہ اسپیشل جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ لازمی ہونا چاہیے؟ عید پہ سب سے زیادہ تو ہم کھجوریں سب لوگ، کیونکہ سنت ہے تو کھجور کا ہونا ضروری ہے. اس کے بعد شیر خورما اور پلاؤ اور بریانی اس طرح کی، قورمہ، اور روٹی اچھی سی بنا لیں یا تندوری پراٹھے بنا لیں. کیا بات ہے، تندوری پراٹھے جی میں خود منگواتے ہیں بنا بناتے لیتی ہیں؟ ہوں، میں خود بنا لیتی ہوں. مطلب آپ اچھی ایڈوکیٹ کے ہونے کے ساتھ ساتھ اچھی کوک بھی ہیں؟ جی بالکل، کوشش یہی کرتی ہوں. یہ اب باقیوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے کیونکہ وہ یہ کہہ ہی نہیں سکتے کہ میں اچھی کوک نہیں ہوں. میرے خیال میں ہم یہاں کیا کر رہے ہیں، انہی کے گھر پہ تندوری پراٹھے کھاتے ہیں. ضرور ضرور ضرور، وی آر ویسٹنگ آور ٹائم. بہت اچھی بات ہے، ضرور آپ سب کو دعوت ہے. بالکل. اچھا عبداللہ صاحب ایک چیز بڑی آپ نے ابھی ذکر کر دیا شروع میں کہ ہم عید مناتے ہیں، بڑی خوشی ہوتی ہے ہماری. اپنے اگر ملک کی حالات دیکھیں بڑی انگیجمنٹس ہو رہی ہیں، ہم خود ایک طرف انگیج ہیں، دوسری طرف پورا خطہ انگیج ہے، ایران امریکہ اسرائیل کا معاملہ ہے. ہمارے لوگ کہتے ہیں یہاں پہ اپنے کہ ہمارے خطے میں یہ امن نام کی چیز یا ایک پراپر خوشی یہ نہ اس مکمل طور پہ 2-3 سال سے ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ کبھی نہ کبھی کچھ ہو جاتا ہے، تو یہ نہ آنے دینے میں بڑا ہاتھ کس کا ہے؟ انڈیا کا ہے، اسرائیل کا ہے، امریکہ کا ہے، کس کا ہے؟ نہیں، یہ تمام وہ قوتیں جو اسلام کو اپنے صحیح آب و تاب سے چمکنے نہیں دیتی ہیں، جو چاہتی ہیں کہ انسانیت کے اوپر صرف ان کی اجارہ داری ہو، جو چاہتے ہیں کہ دنیا ان کے انداز میں چلے. دیکھیں نا یہود و نصارہ کے لیے کہا گیا کہ وہ تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، حنود کا ذکر ہی نہیں آیا. یہود و نصارہ تیرے دوست ہیں، وہ تو دوسرے تو کافر ہیں نا، وہ تو پتہ ہے، وہ تو آلریڈی انڈرسٹینڈ بات ہے. لیکن ہم جب اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے کرتے ہیں تو پھر قوم رسول ہاشمی کو سوچنا چاہیے. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ جو خطے کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے یا جیسے بھی ہے، لیکن عید کی خوشیاں منانی چاہیے. کچھ لوگ بہت ہی نیگیٹیویٹی ہوتی ہے، دل بھی اداس ہوتے ہیں، میں مانتا ہوں پشمردہ دل ہوتے ہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ میں نے تو عیدین کو غزہ کے اندر بھی لوگوں کو مناتے دیکھا، اور غزہ کے اندر جہاں کچھ بھی نہیں بچ گیا، جہاں اپنے بھی چلے گئے، جہاں ان کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، جہاں نہ چھت رہی، نہ ماں باپ کا سایہ رہا، کسی کی اولاد نہیں رہی، کسی کے کچھ اور، مطلب کتنے پھر بھی وہاں عید کی خوشیاں. تو پھر اللہ تعالیٰ دیکھیں نا حضرت ایوب صابر کیسے، جب آخر میں اللہ تعالیٰ نے، وہ میری نظر میں وہ شخصیت ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے دے کے بھی آزمایا
और ले के भी आजमाया, और फिर अल्लाह ताला ने कहा बस अब जब ये कहता है कि ये कीड़ा मत निकालो मेरे जिस्म से, क्योंकि इसकी खुराक मेरा जिस्म अल्लाह ने बनाया, फिर खुदाई बस हो जाए। तो अल्लाह के ऊपर यकीन ज़रूर रखना चाहिए और ख़ुशी मनानी चाहिए जो उसने दी है। खुशियाँ मनाने के बहुत सारे तरीके हैं। रोज़ाना ही ईद है, आँखों को देखें तो नज़र आता है कि अल्लाह ताला का शुक्र है, अंधों से बेहतर हैं। चलते फिरते हैं तो लंगड़े लूले से बेहतर हैं। और पता नहीं किस किस किस्म की बीमारियां लोगों को लाहक हैं, 2 वक्त की रोटी नहीं मिल रही, और हम यहाँ बात कर रहे हैं जिस तरह रबिया साहिबा कि जी हमारे पुलाव भी होता है, बिरयानी भी होती है, और भी दीगर, और सबके घर में ऐसे ही तकरीबन नॉर्मल सही है, आपके घर पे भी, आपके भी। तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। इसीलिए कहा गया है कि फ़बी अजी आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। पर ईद अच्छी होती है, बच्चे ईदी मांगते हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि अब वो बातें याद आती हैं, रह हम अपने पेरेंट्स को भी याद करते हैं कि तब कोई हमें ईदी दिया करता था, अब हम ईदी देने वालों में से बन गए हैं। अभी कोई तरसते हैं कि कोई 5 रुपये पकड़ा है, लेकिन हमें तो पकड़ा। अच्छा, बड़ा खुशी का एहसास। बात तो पैसे की नहीं होती, बात तो ये एहसास की बात होती है। तो ये मेरे ख्याल में एक लाइफ साइकिल है, ये चलता है। लेकिन अपने बच्चों के साथ रहें, उनको ईदैन की जो अहमियत है उससे उजागर करें, और अच्छी रवायात को अगर हम बरकरार रखेंगे तो यकीन माने जिस तरह से आप, हम सारे, आप भी, जो अच्छी रवायात हैं, इस्लामी रवायात हैं, हमारी मशरक़ की रवायात हैं, ख़ानदानी रवायात हैं, उनको सिखाएं ताकि आने वाली नस्लें उनके ऊपर अमल करें और अपने आप के ऊपर फ़ख्र करें। बहुत तब्दीली हो गई है अब्दुल्ला भाई। अब तो हम देखते हैं ईद कार्ड इतना खूबसूरत एक एलिमेंट ख़त्म हो गया। अभी वो पहले नहीं, फ़ोन करते थे लोग, फ़ोन भी बंद हो गए, खत्म हो गया। अभी मैसेज के ऊपर मैसेज बस वो एक बना के भेज देते हैं, वो एक ही व्हाट्सएप पे सब मतलब 5000 बंदों को डाउनलोड भी नहीं करते। अक्सर लोग तो देखते नहीं, बस देख ही नहीं सकते। खैर मुबारक कहते हैं, खैर मुबारक, इधर से आया उधर भेज दिया। ईद कार्ड पे राबिया साहब अभी एक ईदी की बात हो रही थी, ईदी लेने वालों में से, देने वालों में से, दोनों में क्या लेते भी हैं और देते भी हैं। खुशकिस्मत हैं भाई, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। और ये रवायत जो है ये बहुत अरसे से हमारे घर में कायम है। ज़रूरी नहीं है कि घर में बुज़ुर्ग हों, हम एक दूसरे को वैसे ही ईदी देते हैं, बच्चों को देते हैं, बहन भाइयों को देते हैं, विजिटर्स जो आते हैं उनके लिए हमने गिफ्ट पैक बना के रखे हुए होते हैं। तो छोटे छोटे, ज़रूरी नहीं उसमें कैश हो, लेकिन कुछ ना कुछ गिफ्ट जो है वो बतौर ईदी हम हर एक की एज और उसकी जेंडर के हिसाब से अपनी पूरी फैमिली, फ्रेंड, या जो भी ईद के दिन और ईद के 3-4 दिनों का विजिटर हो, उसके लिए कुछ ना कुछ पैक करके रखा हुआ होता है। क्या बात है। हमारे एक बड़े अच्छे क्रिकेटर दोस्त हैं, वो हमेशा कहते हैं, उनसे पूछता हूँ कि भाई ईदी दे रहे हो कि ले रहे हो, तो वो हमेशा, बड़ा अच्छा नाम है उनको, हमेशा कहते हैं यार गाल सुन, जो बचपन तो लैया सन वो तो डबल निकल रही है। अच्छा अब्दुल्ला साहब, आपने बात की बचपन की कि अब काफ़ी फ़र्क आ गया, कभी हम ईदी लेते थे, अब ईदी देते हैं। तो आपकी कोई बचपन की ख़ास यादें ईद से मंसूब हों, कोई ख़ास वाक़या? और जी ईदी के चक्कर में ही रहते थे कि किसी तरह से जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसे बटोर ले, ये बड़ा इम्पोर्टेंट था। और कपड़ों का शौक़ होता था। अभी बहुत सारी चीज़ों को वालिदैन लाते थे कपड़े, खुद खरीदते थे? नहीं, वालिदैन जो सारे ज़िंदगी, मैं तो अभी भी बाज़ार नहीं जाता। सही है। अक्सर जाता हूँ, लोग बहुत मोहब्बत करते हैं, पैसे भी नहीं लेते, तो फिर वो मुझे ज़रा एम्बेरसमेंट होती है, इसलिए फिर वो, हाँ ये बात है, इसलिए फिर मैं अभी बाज़ार जाना ही बहुत कम कर दिया है। सही है। रेस्टोरेंट पे जाता था तो वो भी कम कर दिया है, क्योंकि इसी वजह से लोग मोहब्बत करते हैं बहरहाल, लेकिन ये है कि वो भी एक फिर बिल्कुल सही बात है। फिर हमारा कुछ ये भी अब रिवाज बन गया है कि लोग वीडियोज़ बनाना शुरू हो जाते हैं, भाई आप अपनी फैमिली के साथ बैठे, ज़रा गैर मुनासिब है, वो बात ठीक नहीं, वो थोड़ा सा मेरे ख्याल में एहसास प्राइवेसी तो आपको देनी चाहिए बहरहाल, लेकिन कोई बात नहीं, ये भी मोहब्बत के तरीके हैं लोगों के। जो बचपन की यादें अच्छी हैं, लाइक नमाज की अदायगी के लिए जाना, अगली सफ़ में खड़ा होना, वालिद के साथ खड़ा होना, उनके जूते उठा के देना, फिर उसके बाद फितराना कैसे देना था, बहुत कुछ सीखा। मेहमान आते थे, मेहमानों को ख़ुद सर्व करना, बिल्कुल बतौर बच्चा मुझे अच्छी तरीके से याद है। तमाम मेहमानों को मैं सर्व करना मुझे बहुत अच्छा लगता था, और हालांकि मुलाजमीन बिल्कुल मौजूद थे, लेकिन ख़ुद किया जाता था। दरवाजे तक छोड़ के आना, उनको रिसीव करना, बिठाना, खाना पीना जो भी है, साथ फिर ईदी के ऊपर भी नज़र रखना कहाँ से अच्छी आई, जो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो रिश्तेदार
वो अच्छा लाइक ईद के अंदर फिर जाके कभी अगर गाँव वाँव गए हुए हैं तो वो गोले होते थे वो बर्फ़ के, वाह वाह, गोले गंडे। ये बिल्कुल अभी यहाँ पर ब्रेक का हमें कहा जा रहा है, तो वापस आएंगे एक ब्रेक। एक बार फिर खुश आमदीद कहेंगे। ईद की खुशियाँ आपके साथ मना रहे हैं, आपके साथ खुशियाँ बांट रहे हैं। आप सबको, देखने वालों को सच टेलीविज़न की जानिब से भी ईद मुबारक, हमारे गेस्ट की जानिब से भी ईद मुबारक। और बड़ी मज़े की बातें हो रही थी। अब्दुल्ला गुल साहब, बचपन में गाँव जाना, गोले गंडे खाना, अच्छा अब माँ बाप मैंने देखा है मना कर देते हैं। मैं खुद, अब मैं क्या कहूँ, मैं खुद कह देता हूँ नहीं आपका तो गला ख़राब हो जाएगा आपका। हम तो ज़्यादातर इन चीज़ों में थे, टॉफ़ियाँ ले लेनी, गोले गंडे खा लेने, गोले ले लेते थे। हाँ वो सारे, और वो एक अजीब सा होता था, वो रबड़ी सी होती थी, इंतहाई गंदी होती थी, क्योंकि उसके ऊपर जो है सही कह रहे हैं। दबा के मक्खियाँ बैठी होती थी और उसमें से वो एक ऐसे लेकिन वो खाते थे बड़े शौक से। अच्छा कुछ भी नहीं हुआ मुझे भी कुछ नहीं हुआ कभी। बताऊँ, मैं ऊँट की तरह पानी पीता था। ये हमारे वो स्कूल था FG स्कूल रावलपिंडी में, तो वहाँ वो काई लगी होती थी पानी की टैंकी के अंदर, तो इतनी मोटी काई लगी होती थी, तो वो उससे पानी मैं ऊँट की तरह पीता था। हराम है कि कभी कुछ हो। अभी नेस्ले की बोतल भी जो है वो आप प्रॉब्लम कर जाती जो है। भी आप ये जितनी भी मिनरल वाटर जो हैं, इनकी बोतलों में भी अगर ब्रांड में फ़र्क आ जाए तो आपको कहते हैं ओहो मेरा तो मज़ा नहीं आ रहा, मज़ा नहीं आ रहा, थोड़ा पेट खराब हो बात गया। ऐसे अपने आप को सॉफ्टी बनाया हुआ है। देखिए ना, वो गरीबों के आप बच्चों को देखें जो कूड़ा करकट के अंदर से खाना निकाल के खाते हैं, ना वो बीमार होते हैं, गाल उनके लाल हो सही बात है, सही बात। और सेहतें उनकी माशाल्लाह दबा के होती बहुत हैं, अच्छा होता उनका इम्यून सिस्टम। और हमारे जिनको खिला के बच्चों को, वक्तों को, वो सूखते जाते हैं, ना उनके गाल लाल होते हैं, ना उनके जो है जिस्म पे बोटी चढ़ती है। तो ये भी एक बड़ा अजीब बात है। तो देखें, ये सब चीज़ के अंदर एक कुदरत का पैगाम है कि एक को हम प्रोटेक्ट करते हैं, एक को अल्लाह प्रोटेक्ट करता है। इसीलिए कहते हैं जिसको अल्लाह उसे कौन चखे। तो राबिया, आपसे ज़रा कि जो अभी बचपन का बड़ा मज़े का अब्दुल्ला गुल साहब ने बताया कि सही बात है, हम लोग ये सब कुछ खा लेते थे, कोई प्रॉब्लम नहीं होता था। आप लोग बचपन में किधर ईद करते थे ज़्यादा, और किस तरह की बचपन की यादें हैं? ज़्यादा पहनने का शौक़ होता था और मेकअप का शौक़ होता था, क्योंकि अदरवाइज़ हमें अलाउ नहीं होता था कि हम स्कूल या कहीं ट्यूशन वगैरह में मेकअप या कुछ इस तरह से करें ना। तो ये कोशिश होती थी कि किसी तरीके से हम अपनी मामा या बड़ों की नज़र से बच के कुछ मेकअप कर लें, कोई लिपस्टिक लगा लें, कोई मैचिंग जो है हम कोई ज्वेलरी या काजल या इस तरह से ना शौक़ होता था कि हम थोड़ा वो करें। और ज़्यादा ये होता था कि हम अपना ड्रेस खुद मैं डिज़ाइन कर लेती होती थी। अच्छा। तो वो किस तरह से करें कि वो हम सबसे खूबसूरत और डिफरेंट लगें। क्या बात। या ये ज़्यादा वो होता था कि हम जो है कोशिश करें कि अपनी ममा का हाथ बटाएं किसी ना किसी काम में, हमें किचन में जाने का मौका मिल जाए, क्योंकि अदरवाइज़ हमें किचन में भी ज़्यादा स्टडी में ही फोकस करना होता था, तो हमें इतना वो नहीं होता था कि अलाउ नहीं होता था। कहते थे नहीं जी आप पढ़ें और इन कामों में फ़िलहाल आप इन्वॉल्व ना हो, आपने पूरी उम्र यही काम करने। खैर वो तो उनकी बात ठीक थी कि हमने पूरी उम्र यही काम करने, लेकिन ये कि बहुत शौक़ होता था कि हम बने ठने, हमने चूड़ियाँ बहुत सारी पहनी हो, लिपस्टिक, काजल और इस तरह से मेकअप बहुत अट्रैक्टिव किया हुआ हो। तो लेकिन ये कि जब फिर बड़ों की नज़र पड़ती थी तो वो ये ज़रूर कहते थे कि चलो मुँह धो के आओ। अच्छा ये भी है। जी। अभी आपकी तैयारियां अभी भी ऐसी होती हैं, अभी भी आप इतनी एक्साइटेड होती हैं चीज़ों को लेके, मेकअप को, कपड़ों को, या अब नॉर्मल है? अभी मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होती हूँ, उससे ज़्यादा एक्साइटेड होती हूँ, क्योंकि उस वक़्त जो है मेरे पेरेंट्स मेरे लिए रोल मॉडल थे, जो अभी भी हैं, लेकिन अब मैं सबके लिए रोल मॉडल हूँ। तो मेरी कोशिश ये होती है कि मैं हमेशा खुश रहूँ, हर एक के साथ अच्छा कंडक्ट करूँ और किसी को मेरी वजह से ख़ुसूसी ईद वाले दिन कोई तकलीफ़ ना हो। ये बताएं, बहस बहुत करती थी बचपन में? बचपन में करती थी, अब नहीं करती। इसीलिए वकील बन गई? नहीं, अब नहीं करती। मैंने इसलिए पूछा था। क्योंकि अब्दुल्ला गुल साहब हमसे पूछते हैं ना बहुत सारे लोग कि जाते तो कहते हैं यार कि बचपन में बहुत बहस करते थे, तभी साफ़ी बन गए। तो करते थे, बहस करते थे? बहस तो शायद इतनी नहीं करते थे, वालिद साहब से तो बहुत डर लगता, लेकिन ये हाँ वो सवाल ही नहीं, जनरल साहब के सामने तो बोल नहीं सकते थे। लेकिन ओवरऑल सुनने का शौक़ था। ये है कि मैं समझता हूँ कि नौजवान नस्ल को बैठ के सुनना चाहिए, अच्छे लोगों की बड़ा अच्छा कहा, नहीं सुनते आजकल। और ये एक अजीब सी बात है, ऑल्दो कि ये शायद ईद के हवाले से नहीं, लेकिन फिर भी बात कर रहे हैं। देखिए, जो जनरेशन्स टू जनरेशन्स
सिंस द बर्थ ऑफ द वर्ल्ड, तब से इंसान अपने बड़ों से सीख रहा है। ये पहली जनरेशन है जो बड़ों से नहीं सीख रही। अच्छा, वो किसी से भी नहीं सीखा। अच्छा, ये बड़ी अजीब बात है, क्योंकि मतलब लोहार अपने बाप से सीखता था, किसान अपने बाप सही से बात है। सीखता था, फौजी चला आ अपने रहा है बाप एक से system सीखता, मतलब एक सिस्टम चला आ रहा था, साफ़ी अपने वालिद से सीखता था। ये एक, और फिर आदाब कायदा लिहाज, वो एहतराम। अभी ये बच्चे अपनी मर्ज़ी के हैं, ये कुछ और ही चीज़ है, इसको डील करना बड़ा मुश्किल काम सही कह रहे हैं ये। अच्छा, हर जनरेशन का बड़ा फ़र्क रहा है, हमेशा हाँ। रहा है कि पिछली जनरेशन से अगली जनरेशन थोड़ी उतावली रहती थी, उनमें हमने ठहराव देखा, वालिदैन में हमें थोड़ा कम ठहराव था, फिर हमारी नई जनरेशन नहीं, इंटरेस्ट ही नहीं है। हाँ, अभी इंटरेस्ट ही नहीं है। जैसे होता है, जैसे मैं बच्चों को कहता हूँ कि यार देखो, जो भी गेम शेम खेलनी है या आपने कोई टीवी प्रोग्राम आप लगाना चाहते हैं लगाएं, लेकिन एटलीस्ट ख़बरें भी सुन लें। यानी कि ये भी एक एडिड चीज़ है कि वो सुन लें, ताकि आपको दुनिया की ना, हम क्या करेंगे सुन के, एग्जैक्टली वो कहते हैं जी इससे हमारा क्या ताल्लुक है, इंफॉर्मेशन ओवरलोडेड की हमें हाँ, जरूरत मुझे क्या ज़रूरत है जी। अब मतलब इसका तो अभी मैं क्या है, कोई जवाब ही नहीं दे सकता। अब इसका, लेकिन मुझे अपने वालिद की बात याद है। मुझे एक दफ़ा ऐसे कोई पूछा सवाल, तो उन्होंने मुझे एक टिप दे दी। तो किसी मैंने टीवी इंटरव्यू में जाना था, तो मैंने कहा आप मुझे बताते हैं। अव्वल तो मुझे बताते नहीं होते थे, कहते खुद जाके सर्च करो। तो अब लेकिन गूगल में कुछ डालेंगे तो सर्च सही होगा बात ना। है, अब सही आपको बात है। पता ही नहीं हो तो मुझे कहने लगे कि तू सारी दुनिया में घूमा, तुझे ऐसा बाप नहीं मिलेगा जो तेरे सारी दुनिया का गूगल तेरे हाथ में रख देता है। सही बात है, एंड ही वाज राइट। सही बात, He इसमें was कोई right. दो राय ये नहीं एक है। हकीकत है ये कि आपको वैसे वो- बड़ा है, बहुत ये बड़ी बात। वो हकीकत है कि वो पूरा गूगल के सर्च करने के लिए भी आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन तो जितनी होनी इन्फॉर्मेशन चाहिए ना। उनके पास, इतनी तो हमें पता ही है ना। अल्लाह फिर की कि- मेहरबानी है जी, सही अल्लाह बात है। अच्छा, आप जेन ज़ी हैं? नहीं, मैं जेन ज़ी नहीं हूँ। ये तो हो ही नहीं सकती। बच गए भी, जेन ज़ी नहीं है, चले ये भी ठीक है। तो ये बताएं, ये जो आज की जनरेशन है, मतलब आप लोगों की बात की जो अब आप देख रहे होंगे, भांजे भतीजों में जो लोग देख रहे होंगे, फ़र्क लगता है खुद से उनका? बहुत चीज़ों में लगता है वो हमसे बेहतर हैं, और मुझे सम टाइम ऐसा भी फील होता है कि वो अपनी जगह पे ठीक है, उन्हें अभी से फ़ैसला साजी का मौका मिलता है। हम तो अभी भी कुछ काम करते हुए सोचते हैं कि पता नहीं हम इसमें बाइख्तियार हैं या नहीं, हमें ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि शुरू से हमें ये एक आदत डेवलप हुई है कि जो भी करना है बुज़ुर्गों से पूछ के, पेरेंट्स से। इवन कि हमने स्कूल और कॉलेज का इंतखाब और कहीं आने जाने का इंतखाब भी हम पेरेंट्स से पूछ के करते थे। अगर स्कूल भी जाना है, ट्यूशन जाना है, किसी फ्रेंड की तरफ जाना है, इवन कि जो हमारी गैर निसाबी सरगर्मियाँ, उसमें पार्टिसिपेशन के लिए भी हम खसूसी तौर पे वालिदैन से पूछ के, जो स्कूल के कॉलेजेस के ट्रिप्स होते थे उनमें भी हम पूछते थे, और मैनी टाइम्स हमें इजाज़त नहीं मिलती थी। उस वक्त हम अपने आप को बहुत डिप्राइव्ड फील करते थे कि जी सिर्फ हमारे पेरेंट्स ऐसे आएंगे, हमें कोई जाने नहीं देता, और पूरी जो क्लास है हमारी एज की लड़कियाँ भी हमें भी ऐसे वो ही जा लगता रही था। होती थी। सिर्फ हम ही नहीं जा हाँ, रहे सिर्फ होते ना। हम नहीं जा रहे। लेकिन ये कि अभी जो है हम खुद भी अपने बच्चों को और अपने यंगस्टर्स को हम ये कोशिश करते हैं कि वो इन चीज़ों में पार्टिसिपेट करें, ताकि उन्हें लोगों को पता चले और वो मोबाइल से निकलें, मोबाइल का यूज़ मोबाइल बहुत से ज़्यादा हो गया, निकलें, बहुत ज़्यादा हो गया। और वो बाहर जाएं, खेल कूद करें, लोगों को देखें, फिजिकल चीज़ों को व्यू करें। तो ये उसमें और आज में बहुत डिफरेंस है। अच्छा, ये जो अब कॉन्सेप्ट है कि जाहिर है कि ये जनरेशन खुद फैसला साज है, अपने फैसले ले लेती है। हमें इजाज़त थी कि भाई शाम में 7 बजे तक बाहर रहो, वापस आ जाओ। उसमें एक बड़ा कमाल ये था कि वो शायद मॉनिटरिंग सिस्टम था, और एक सेफ्टी का एक पेरीमीटर या एक दायरा बना दिया गया था कि आपने कहाँ जाना है जी, इस दोस्त के घर जाना है। उस दोस्त के घर तक कोई छोड़ने भी बड़ा जाएगा, और उसको पता होता था ये यहाँ है। अब ये प्रॉब्लम आ गई है कि पता नहीं होता कि कौन कहाँ है, फिर वो ढूंढते फिरते हैं, फिर कई प्रॉब्लम्स आ रही हैं, इससे बहुत ज़्यादा कुछ क्रिएट हो रहा है। ये चीज़ें ख़त्म नहीं होनी चाहिए थी, मेरा ख्याल है। ये कुछ आपकी ना रिवायात ऐसी होती हैं, अगर आप उनके साथ जुड़े रहें, चूँकि वो आपके माशरती पहलू में आप जहाँ रच बस गए हैं ना, वो उसका मसाला होती हैं, उस हांडी का मसाला होती हैं। लेकिन उसके इसमें कुछ बगैर वो पॉजिटिव, हांडी- वो जिस तरह वो कह रही है ना कि अब जो नहीं, positive भी है, डिसीजन positive ले भी है। लेते हैं, वो बड़े कॉन्फिडेंट है। हम लोग अभी भी इतने डिसीजन confident ले नहीं हैं। लेते हैं, लेकिन डिसीजन लेने में आप देखें, आप एक 18 साल के बच्चे हैं, बिल्कुल सही और बात है। आप 18 साल के अंदर एक डिसीजन ले रहे हैं, और एक आदमी जिसके, जो आपके वालिद, जिसकी उम्र 60 साल 50 साल है, Level उसका of तजुर्बा है। यू कैन नॉट बीट द एक्सपीरियंस ऑफ दैट। ट्रू। वो
ایک ہی اینگل سے چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں. جب آپ اس تجربے کے اس مقام پہ آتے ہیں تو آپ اس میں ڈیسیجن ضرور لیں, لیکن اس کے ڈیسیجن کے کانسیکوینسز کو سمجھتے ہوئے ڈیسیجن لیں. وہ اس ایج میں نہیں اس کے لوگوں سے مشاورت کریں. اور پھر یہی وجہ ہے کہ آج کل آپ دیکھیں کہ جو شادی بیاہ کے خاص طور پہ معاملات میں کیوں دوریاں آ رہی ہیں, کیوں ڈیورس ریشو بڑھ رہا ہے, اس کی وجہ اور اوور آل دا ورلڈ بڑھ رہا ہے. کیوں بڑھ رہا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ چیزیں جو مغرب, جس کو دیکھیں نا, ہم اس کی تقلید کرنے جا رہے ہیں. جو چیزیں مغرب میں بھی فیل ہو گئی, ہم ایک اس سسٹم کو تو چلے اڈاپٹ کرتے جس کا فائدہ ہوتا. چلے جیسے ابھی ہم نے 4G سے 5G کے اوپر آئے, لیکن ہم پتہ چلے کہ جی 4G سے ہم 2G پہ جا رہے ہیں, یہ کون سا مطلب سمجھ نہیں آتی. یہ ترقی کیا؟ اس لیے یہ ترقی نہیں ہے, یہ تنزلی ہے. اخلاقیات کے اندر, کردار سازی کے اندر, جب تک کہ آپ اپنے بڑوں سے نہیں دیکھیں گے, بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو کتابیں نہیں سکھاتی, آپ کو وہ عملی طور پر سیکھنا ہے. اگر کتاب کا احترام, ابھی جیسے بہت سارے سوال ہی نہیں پیدا ہوتا تھا کہ ہم کتاب پڑھیے اور ہم اس کی طرف پاؤں کر کے بیٹھ جائیں, چاہے وہ حساب کی کتاب کیوں نہ ہو, ڈرائنگ کی کتاب کیوں نہ ہو, ہم اس کو کتاب کی طرف اور ماں نے پکڑ کے ٹھوک اور دینا اونچا رکھتے تھے, اور وہ کیا, یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ آپ یہ, اور جوتے اتار کے رکھنا, جوتے ابھی جہاں جوتا یوں پھینکا, فلانا, کپڑے گندے. آپ دیکھیں اچھے بھلے جوان بچوں کے, بچیوں کے آپ بیڈ رومز دیکھیں, وہ گندگی سے بھرے پڑے ہوئے ہیں. ٹو مچ ملازمین پہ ڈیپینڈنٹ ہیں, اپنا کام خود نہیں کرنا ہم آج چاہتے. تک یہی کرتے ہیں, کپڑے اتارتے ہیں تو لٹکاتے اور ہیں. بطور ذمہ داری میں ابھی بھی جاتا ہوں امیڈیٹلی واپس ہینگر کے اوپر ٹنگا کہ میرے ایک ایک کپڑا 4-4 دن چل جاتا ہے, مجھے کوئی پرابلم نہیں, استری بھی نہیں کرنے کی ضرورت ہوتی. بالکل. لیکن یہ چیزیں آخر آپ کو سیکھنے, دیکھیں سب سے بڑی جو میرے خیال میں جین زی کے اندر پرابلم آ رہی ہے, تجسس ختم ہو رہا ہے. تجسس جو ہے نا, یعنی کہ جستجو جو کہ بہتری کی جانب ہو, اپنی جو ایک کردار سازی, اپنی جو ایک شخصیت کو ڈیولپ. دیکھیں بڑے اچھے لوگ ہیں, انٹرویو دے رہے ہیں کیونکہ آن لائن چیزیں ہیں, فوراً اوپر سے یہاں ٹائی ہے, یہاں نیچے نکر پہنی ہوئی, شلوار پہنی ہوئی, کیونکہ اوپر سے آ رہے ہیں میں. اور یہ صحافیوں میں بھی ہو رہا ہے. اب بہت سارے, ابھی میں تو نہیں بتا سکتا, لیکن ٹی وی کہ ایسے آپ کو تو پتہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ کئی ایسے ٹی وی اینکر ہیں جنہوں نے نیچے جو ہے وہ رات کا نائٹ سوٹ کا پاجامہ پہنا ہے, اوپر وہ ٹائی لگا کے جو ہے وہ انٹرویو دے رہے ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں ایک سٹائل ہوتا تھا, لوگ بیٹھتے تھے. آپ ابھی پشتونوں کا پرانا دیکھ لیں, بلوچوں کی روایات دیکھ لیں, کلے پہنتے تھے, سر کے اوپر ایک پگڑی ہوتی تھی, اور انگریز ہیٹ پہنا کرتے تھے, خواتین باقاعدہ وہ ویل پہنا کرتی تھیں, گوروں میں بھی, اور ہاں نیچے بوٹ پہنتے تھے. اب نیچے لوگوں نے بالکل وہ چپلیں پہننا شروع کر دیں اور وہ بکل مارنے شروع کر دیے. یہ چیزیں پہلے نہیں تھیں. یہ میں اس خطے کی بات کر رہا ہوں, میں کوئی وہ ویسٹ کو نہیں فالو کر رہا, نہ میں کو فالو کرتا ہوں. صحیح کہہ رہے ہیں. تو یہ چند چیزیں ہیں جو میرے خیال میں ہمیں سوچنی چاہیے اس بات پہ, اور اپنی جو روایات ہیں جو کہ ہماری بہت اچھی روایات ہیں, خاص طور پہ جس میں ادب, قاعدہ, لحاظ, چھوٹے بڑے کا خیال. جب دیکھیں اب جیسے یہ کر رہی ہیں وکیل صاحبہ, بہت اچھا کر رہی ہیں. اب ان کے بچے یہ سیکھیں گے کہ جی ہم نے بھی کوئی گفٹ لے کے رکھنا ہے مہمانوں کو. کوئی صبح فجر کی, انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ فجر کی نماز مس نہیں کرنی, ہم نے فجر کی نماز سے شروع کرنا ہے. ہم نے جو بڑے ہیں, چلے جی ماں میری کرتی تھی, وہ رات کو اگلے دن کی تیاری کر لیتی تھی عید کے اوپر, انہوں نے کیسے, یہ روایات ہیں, یہ بہت اچھی روایات ہیں. پھر خاندان کو جوڑ کے بیٹھنا. کزنز کا کزنز کے ساتھ تعلق نہیں ہے, کیونکہ سارے کزن بیٹھے ہیں لیکن اپنے اپنے موبائل پہ بیٹھے ہیں. وہ جو امیڈیٹ فرینڈ ہیں ان سے وہ رابطہ نہیں رکھنا چاہتے, وہ سوشل میڈیا کے فرینڈ سے رابطہ کرنا چاہتے. اچھا, ایک عجیب سچویشن یہ ہے جو بھی انہوں نے کہا عبداللہ گل صاحب نے, اوپر کو بیٹھا ہو تو نیچے سے میسج کر دیتے ہیں, یار یہ تو لے آنا. بالکل یہی بات ہے. اب اس حد تک موبائل, اور جو گل صاحب نے باتیں کی ہیں وہ بہت زیادہ چیزیں وہی ہیں جو کہ آج کل کورٹ میں کیسز جاتے ہیں, ان کی وجوہات بھی یہی سامنے آتی ہیں. زبردست. میاں بیوی آپس میں کہتے ہیں جی وہ تو موبائل پہ ہر وقت لگا رہتا ہے. اچھا, اب ہسبینڈ بے شک موبائل میں اپنا کوئی اسٹڈی کر رہا ہو, لیکن بیوی کو یہ لگتا ہے کہ اس کا کسی سے افیئر ہے. تو کئی جگہ ہوتے بھی ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ بہت ساری خواتین جو میرے پاس آتی ہیں مجھ سے رابطہ کرتی ہیں, اور اس طرح ہسبینڈ بھی, اگر خاتون کوئی جاب کر رہی ہے, آن لائن جاب کر رہی ہیں, بہت ساری آج کل جو جابس یا کام ہیں وہ ورک فرام ہوم اور انٹرنیٹ اور موبائل سے ہیں.
تو ہسبینڈ کو یہ لگتا ہے کہ شاید جو ہے کوئی یہ کچھ اور دال میں کر رہے کچھ ہیں۔ کالا ہے. ہاں۔ تو یہ بہت ساری وجوہات ہیں. اور اسی طرح سے جب ہم وراثتی معاملات دیکھتے ہیں, جب ہم کچھ اور سوشل ایشوز دیکھتے ہیں, تو ان میں ہمیں یہ وجوہات نظر آتی ہیں کہ لوگ ایک دوسرے کو توجہ دینا ختم ہو گئے ہیں. موبائل بہت زیادہ امپورٹنٹ ہو گیا ہے, اور توجہ جو ہمیں انسان کو انسان کے ذریعے ملتی ہے, وہ چاہے کوئی بھی رشتہ ہو, چاہے کولیگ ہو, بہن بھائی ہوں, پیرنٹس ہوں, بچے ہوں, میاں بیوی ہوں, ان تمام میں, اور ایون کہ کلاس فیلوز, جب ہم کورٹ کے کولیگ دیکھتے ہیں تو ہمارا ان کے ساتھ ایک لیزون ڈیولپ ہوتا ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ بہت زیادہ اب سامنے آ رہی ہیں, اور ان کی وجہ سے بہت زیادہ فیملی ڈسٹرکشن ہو رہی ہے. آپ نے بڑا اچھا کہا. اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ جو مسئلے مسائل آتے ہیں, جو جن زی جن کا ہم ذکر کر رہے ہیں, مسئلے مسائل آتے ہیں نا, وہ اپنے ڈسکرائب ہی نہیں کر پاتے, اپنے گھر والوں کو نہیں بتا پاتے, کیونکہ ملتا ہی کوئی نہیں. اور بیٹھتے ہیں تو موبائل لے لیتے ہیں, اور کوئی سنتا ہے تو وہ بس سرسری سا سنا, اس نے کہا ٹھیک ہے. نہ ماں باپ کے پاس ٹائم ہے, صحیح نہ بات ہے. بہن بھائیوں کے پاس ٹائم ہے. ان کے دوست جو دور کے ہوتے ہیں, جن کا بھائی ہمارے تو آپ نے تو ابھی شروع میں بات کی کہ وہ گھر تک چھوڑ کے جاتے تھے دوست کے, ہمیں تو پہلے بتانا پڑتا تھا کہ اس کے ماں باپ کون ہیں, کون ہے وہ, کون اور کیا کرتے ہیں, اور کیا کس کماش کے لوگ ہیں. ایسے تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ابھی سلیپ اوور جا رہے ہیں, یہ کون سا طریقہ ہے بھائی سلیپ اوور کا؟ یہ بات صحیح ہے, بالکل نان سینس ہے یہ. آپ کیوں سلیپ اوور کر رہے ہیں؟ آپ کو یہ کیا وجوہات ہیں؟ آپ کو جاننا چاہیے. ماں باپ کا بھی فرائض میں شامل ہے کہ وہ اپنے بچوں کے اوپر جو ان کی تمام زندگی کی جمع پونجی ہے, وہ ماں باپ ان کو مشین فرینڈلی بنا رہے ہیں. یہ مشین ہی ہے نا فون, بالکل مشین, یہ مشین فرینڈلی ہے, جبکہ ہیومن فرینڈلی بنانا چاہیے. آپ کو ہیومن ٹچ جو ہے نا وہ ختم ہو رہا ہے, جو انسان کے ساتھ انسان کی بانڈنگ ہے. کیسے بیٹھنا ہے, بزرگ بیٹھے ہیں ان کے سامنے ٹانگ پہ ٹانگ نہیں رکھنا, ان کی تعظیم میں کھڑے ہو جانا. کہ بریک لینی ہے, گفتگو کا آغاز یہیں سے کریں گے, واپس آئیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. ہم بات کر رہے تھے جین زی کی, آج کل کے مسائل کی, کہ بچوں کے کیا مسائل ہیں, بچوں کا بیہیویئر چینج ہو گیا ہے, اور اس کے کچھ ریزنز بھی ہم ڈسکس کر رہے تھے عبداللہ صاحب. اچھا عبداللہ گل صاحب, جو ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ بات کر رہے تھے, مجھے یاد ہے کہ چلیں یہ تو آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ پتہ کرتے تھے کون کہاں کیسے. آج کل یہ سارا ان کے بٹوین ہم نے تھوڑی دیر پہلے جو بات کی تھی کہ ہم نا جب عید کارڈ خریدتے تھے تو پرسنالٹی دیکھتے تھے. ٹیچر کے لیے تو ان کی طرح کا, دوست کے لیے اچھا دوست قریبی ہے تو اس کا ایک الگ ہوتا تھا, دور کا دوست ہے, نارمل دوست ہے, اس کو ایک اچھا ڈیسنٹ سا دے دیا. امی ابو کے لیے بھی ہم تو لیتے تھے ہمیشہ سے, امی ابو کے لیے بھی, بہن بھائی آپس میں دیتے تھے. پھر شعروں کی بڑی سلیکشن ہوتی تھی, وہ بڑا کم. اس میں ایک تو اشعار یاد ہو جاتے تھے اور مزاحیہ بھی ہو جاتے تھے, اور سیریس بھی, چونکہ ٹیچرز کو بڑے اچھے اشعار لکھنے. پھر الفاظ جو ہاتھ سے لکھنا ہوتا ہے وہ بڑا کمال ہوتا ہے, وہ آپ کی تحریر, آپ کی بنت ہوتی ہے, یہ سب اس سے بھی دور ہو گئے. خط لکھنا ہی بند ہو گئے, ختم ہو گئے. جب بدبخت ای میل کیا آئی ہے کہ خط لکھنا بند ہو وہ گئے. یہ بھی واٹس ایپ دیکھا ہے میں نے کہ وہ عید کارڈ بڑا سنبھال کے رکھتے تھے اگلے سال تک, ہمارے اور کئی سالوں تک وہ جو ہیں وہ میرے عید ابو کارڈ نے ابھی بھی سنبھالے ہوئے ہیں, جو اس وقت ان کی بہنیں ان کو لکھتی تھیں, یا جو کزنز وغیرہ آپس. اور پورے گھر میں لگائے جاتے تھے, عید کارڈ لگائے جاتے تھے, عید کارڈ لکھے جاتے تھے, پھر ان کے جوابات دیے جاتے تھے. مجھے یاد میری سب سے فیوریٹ جگہ تھی, بھی کچھ سنبھال کے رکھے ہوئے ہیں کیونکہ اس زمانے میں دیکھیں نا کتنی, میری سب سے فیوریٹ جگہ تھی, وہ کہتے ہیں کہ ہماری یادیں ہیں. میں فریج پہ لگاتا تھا عید کارڈ, مجھے آج بھی یاد ہے. بالکل. اور ہمارا اسٹڈی روم ہوتا تھا, ہم اسٹڈی روم میں ایک وال ہمارا بنا ہوا ہوتا تھا نوٹس بورڈ کی طرح نا. شعر یاد ہے وہ جو عید کارڈ پہ کبھی لکھا ہو؟ نہیں, شعر مجھے یاد نہیں ہے, لیکن یہ مزاحیہ ہی ہو, کوئی لازمی نہیں کہ بہت سیریس لکھا ہو. نہیں, ہمیں تو شعری ڈبے میں ڈبہ, ڈبے میں کیک, یہی آتا ہے سب کو. اسی طرح کا. ابھی میں نے کل پرسوں ایک کہیں پڑھا تھا, وہ یہ لکھا ہوا تھا کہ جی کام کرتے کرتے نیند آ گئی, صبح اٹھ کے دیکھا تو عید آ گئی. یہ بھی میں نے گو تھرو کیا, تو لیکن مجھے اپنے بچپن کے کوئی یاد نہیں. اس کی اپنی چاشنی تھی. اب آئی تھنک ہم عید کارڈ لکھنے چاہیے, دوبارہ سے روایات کچھ ریوائیو کرنی چاہیے, سب کو مل کے یہ سچ بولنا چاہیے. ہم بھی کر سکتے ہیں یہ کام, صحیح بات ہے. ہاں, ہمیں شروع کرنا چاہیے ہے, خطوط لکھنے چاہیے. خط کا ایک بڑا مزہ آتا تھا, ایک انتظار ہوتا تھا. دیکھیں نا, خطوں پہ گانے بنے, خطوں میں فلمیں بنی, صحیح بات ہے, اور ساری زندگی اس, اور پھر ان خطوط کے سہارے انسان کی زندگی گزر. میرے ابو میدان جنگ سے, جب جنگ ہوئی پاکستان کی, تو دونوں جنگوں میں شریک رہے,
तो मैदान जंग से कहीं अम्मी को खतूत लिखे, तो वाह वो वाह, फिर बाद अच्छा, में बड़ा तो जबरदस्त। वो बड़ा मुश्किल होता था, वो अपना टेलीफोन था ना कुछ भी नहीं था, सर, ऐसा कुछ और भी खत नहीं पहुंचता भी तब होगा जब जंग खत्म हो जाती हाँ, होगी। उसके और वो पता चलता था जंग ही खत्म हो चुकी अब्बू ही आई दरखास्त खत आ गया। बहुत आ ही गया। अच्छा ऐसा भी होता था कि अच्छा होता था, वो बहुत खूबसूरत। बहुत लोगों ने, जैसे कि शायद आपने भी अपने वालिद के खतूत का भी कोई एडिशन या कोई वो बुक की सूरत में पब्लिश करके बहुत सारे लोगों ने उन्हें शाया भी जी, किया हुआ है। जानिसार अख्तर उनका जी, बड़े आजकल इस तरह तो जो कोई है पढ़ता ही नहीं है, तो ही नहीं पढ़ता। आजकल पढ़ने का ये सबसे बड़ा, देखिए ना, अभी आप माशाल्लाह वकील हैं, आपने बहुत बड़ी किताबें पढ़ी हैं, और फिर आज भी आप अगर अपने केस को प्रॉपर स्टडी ना करें तो आप यू विल लूज द केस। हमने पढ़ाई का ये जो अभी मॉडर्न जनरेशन है ना, ये समझती है कि तमाम किसी ने फ़र्ज़ करें वो शहाबनामा लिखा है, 1000 पेज का शहाबनामा, उसको जनाब मैंने एक व्हाट्सएप मैसेज के अंदर 40 वर्ड्स के अंदर मैंने खुलासा बयान किया, तो फिर उन्होंने जो ये आप बताओ क्या सर्च करते हैं, आपको बताऊं? 1000 पेज जो क्या है सर्च करते हैं अब्दुल्ला भाई, पता है आपको? हाँ। वो कहते हैं जी गूगल पे गए शाहबनामा सेंट्रल आइडिया, हाँ, सेंट्रल सारा शाहबनामा पूरी आ गया। किताब को जो है वो पता चले कि ज़्यादा से ज़्यादा 5-6 पेज के अंदर ले आए। अब वो भी नहीं पढ़ता, अभी उसको वो कहते हैं कि ये बस तो दूसरा, और अगर वो मैसेज ज़्यादा कोई शकील किस्म का हो तो वो वैसे ही छोड़ देता चला है, जाता वो है। कहता है कि छोड़ ही दो इसको। अखबार नहीं यहाँ पढ़ते एक सर? बहुत अहम बात इसी से रिलेटेड मैं आपको अखबार बताती खत्म हूँ हो गया आपके? कि लोग जब मुझसे केसेस के लिए रब्ता करते हैं तो वो ये कहते हैं कि हमें इसका प्रिंट निकाल के दे दें। वो ये नहीं कहते कि ये कोर्ट में जाएगा, इसके ऊपर वो बाकायदा कहते समनिंग print ही देते होगी, इसका एक प्रोसेस फॉलो होगा, एविडेंस होगी। वो ये कहते हैं ये चीज़ें कहाँ हैं, आजकल तो स्मार्ट दौर है, आप इसका प्रिंट निकाल के दे दें। तो जब उनको पूरा गाइड किया जाता है कि जी ये ऐसा नहीं है, ये जो कोर्ट के मामलात होते हैं इनमें प्रिंट का कोई सिस्टम नहीं है, इनमें बाकायदा लोगों की प्रेजेंटेशन ज़रूरी Physical है, evidences उनके बायो हैं। अभी तो बहुत आप देख रहे होंगे कि कोर्ट्स में भी बायोमेट्रिक का रुझान हो गया है कि बहुत सारे ऐसे केस फाइल कर दिए जाते थे जिनमें लोग नहीं आते थे, तो जेन्युइन केसेस के लिए बायोमेट्रिक का सिस्टम भी इस्लामाबाद में और पंजाब में शुरू कर चलो दिया ये भी गया अच्छा। है। बचपन में क्या बनना चाहती थी राबिया साहब? बचपन में मैं डॉक्टर बनना चाहती थी। ना कोई खास वजह डॉक्टर बनने की? अच्छा था प्रोफेशन? अभी भी बन सकती हैं, जूरिस्ट डॉक्टर बन सकती हैं। जी जी, उसमें मेरा एडमिशन हुआ हुआ है, इंशाल्लाह वो मुकम्मल हो जाएगा, तो इन प्रोसेस है। अच्छा, उसमें ये होता था कि उसकी भी मैं आपको रीज़न बताती हूँ। हमारे उधर CMH था ना, तो अरे वाह। CMH में जब हम जाते थे तो जो डॉक्टर्स के वो हमें भी यूनिफॉर्म बड़े होते प्यारे थे ना, लगते थे, वो बहुत खवातीन खूबसूरत डॉक्टर्स लगते के यूनिफॉर्म बहुत अच्छे वो बड़े होते थे। fascinating उन्होंने है। साड़ियाँ पहनी हुई होती थी तो वो देख के मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था, तो मैं ये चाहती थी कि मैं डॉक्टर बनूँ और इस तरह से। तो क्यों ना बन पाई, क्या वजह? हाँ, उसकी बहुत सी वजूहात थी, शायद मुझे लॉयर ही बनना था। हाँ बस ये तो किस्मत ज़्यादा का बोलने की वजह से मैं लॉयर बन गई। लॉयर बन गई। अब्दुल वकील साहब क्या बनना चाहते थे बचपन में? मैं फौजी बनना चाहता था। फौजी ही बनना चाहते थे वालिद साहब को देखकर? बिल्कुल पक्का फौजी था, फिर वो सर्कमस्टांसेस ऐसे हो गए, लेकिन वट एवर आई एम टुडे आई एम वेरी मच सेटिस्फाइड। और मुझे ये खुशी है कि मैं जब मेरे पेरेंट्स को मेरी ज़रूरत थी तो मैं उनके साथ था, बहुत ये और इस्लाम अल्हम्दुलिल्लाह जब उनका, और आज भी मैं उन्हीं के एक नज़रिए को लेके चल रहा हूँ, उन्हीं के ताल्लुकात को निभाता हूँ। ये मेरी मतलब मैं ये अल्लाह का समझता हूँ बड़ा कि करम ये है। अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है जी। और मैं सिर्फ एक ही बात की सारी जो हम जैनजी के हवाले से बात की, इसको समराइज़ अगर करें तो एक बात के ऊपर है, और वो ये है कि जनरेशन जो नई है ये नॉलेजेबल बहुत है, इसमें कोई शक नहीं, दे आर मच मोर नॉलेजेबल, लेकिन दे आर नॉट वाइज। नॉलेज होना, इल्म होना एक और बात है, और बसीरत होना एक और बात है। वाह वाह वाह। आज विजडम की कमी है, और इसकी सबसे बड़ी मिसाल अमेरिका है, मोस्ट नॉलेजेबल नेशन इन द वर्ल्ड। ईरान पर हमला करना, क्या ये विजडम था? नहीं, बेवकूफ़ी थी। ये बेवकूफ़ी थी। यानी कि वो नॉलेज में उन्होंने कैलकुलेटेड 2+2, लेकिन 2+2 से दुनिया नहीं चलती। यहाँ विजडम भी होता बहुत, है। ये बड़ी मजे की बात बताई भाई, अच्छा है ये चीज़ अच्छी। आप क्या बनना चाहती थी बाद में? मैं हर साल ना कुछ नया बनना चाहती थी, कभी डॉक्टर, कभी लॉयर, कभी पायलट, और फिर एंकर का मैंने कभी सोचा नहीं था, लेकिन मैं एंकर बन गई। तो आपने असल में सोचा इतना कुछ बनना? एंकर को सब कुछ पता होता तो कहते चलो आखिर में यही बन जाते हैं। ये था कि मैं बचपन में बोलती बहुत थी,
تو ہمارے ایک انکل تھے، وہ کہتے تھے کہ جب میں ان کے گھر جاتی تھی وہ کہتے تھے یہ ریڈیو ہے، یہ بہت بجتی ہے، بہت بولتی ہے، کانوں میں درد ہو جاتا ہے بول بول کے. اور پھر جب میں نے سب سے پہلا سٹارٹ لیا تھا اس فیلڈ میں، ریڈیو سے لیا تھا، تو مجھے ان کا وہ ٹائٹل یاد ہے، وہ مجھے ریڈیو بولا کرتے تھے. واہ زبردست. یہ بڑی اچھی بات. اور ریڈیو پاکستان تو عبداللہ گل صاحب بڑی ایک درس گاہ ہے اور بڑی انہوں نے، میں ابھی بھی ریڈیو پہ پروگرام کرتا ہوں، بڑی خوشی ہوتی ہے. اچھا میری ساری لرننگ، میرا سارا کچھ وہیں سے، میں تو بڑا ریگارڈ کرتا ہوں اور میں نے بڑا بھی وہیں خوش سے ہوں. سیکھا، وہیں سے سٹارٹ لیا. اور پھر اتنی خوشی تھی نا پہلے دن ریڈیو جانے کی کہ ریڈیو پاکستان میں ہم نے مطلب آج میں نے خبریں پڑھی ہیں اور میں نے پروگرام کیا. وہ بالکل اس میں بھی بولنے کا بہت طریقہ بتایا جاتا ہے اور آداب جو ہے وہ خصوصی طور پر جو ہمارا تلفظ ہے، پروناؤنسیشن ہے، اس کا بہت زیادہ سکھایا جاتا ہے کہ یہ جو لفظ ہے اس کو کیسے پروناؤنس کرنا ہے، کیسے بولنا ہے. تو یہ بہت ٹیچر سے کیسا رابطہ تھا عبداللہ گل صاحب؟ جی ٹیچرز کے ساتھ کیسا رابطہ تھا؟ ٹیچرز کے ساتھ پڑھائی میں کیسے تھے؟ پڑھائی میں بہت اچھا تھا الحمدللہ. وہ تو ہمیں لگتا ہے اے اسٹوڈنٹ تھا الحمدللہ. لیکن یہ ہے کہ ٹیچرز کے ساتھ شرارتیں بھی کرتا تھا میں، ایسی بات نہیں ہے. لیکن ٹیچرز کا احترام ضرور، کیونکہ ہمارے گھر میں ایک چیز بتایا جاتی تھی کہ جی وہ ہڈیاں ہماری ہیں تو کھال آپ کی ہے. واہ واہ واہ، ہمیں بھی بتا دیا. پہلے ہی ماں باپ بتا دیتے تھے کہ ٹیچر ایسا ہی کر دیتے تھے، وہ واقعی ہڈیاں ہی بچتی تھی. اور اچھے استاد جو ہوتے تھے نا وہ 2-4 لگا بھی دیتے تو کوئی پرابلم نہیں ہوتی تھی. ایسے میں آئی ڈونٹ مائنڈ. والدین کچھ نہیں کہتے تھے. ہم بھی گھر جاتے. آج کل ہم نے بہت زیادہ اس کو بنا دیا ہے کہ جی یہ بڑا ہیومن رائٹ تو پتہ نہیں کیا، اور پتہ نہیں بچے کی یہ سارے جو انگریزی اسکول ہیں نا، انہوں نے یہ اس قسم کی جو چیزیں خرافات لوگوں کے ذہن میں ڈال دی ہیں. نہیں، کچھ ایکسیسز وہاں سے بھی ہوئی ہیں، کچھ ایکسیسز یہاں سے بھی ہوئی ہیں. میرے خیال میں ٹیچر بھی کمرشلائزڈ ہو گئے ہیں بہت زیادہ. میرے ابھی ٹیچر آئے تو مجھے اچھا ملاقات ہے. ہاں بالکل، ابھی وہ آئے، میں بہت اچھے سر عاصم ہیں ملتان سے آئے، تشریف لائے. تو وہ جب آئے تو انہوں نے کہا کہ میں نے تمہارے ساتھ تصویر اتارنی ہے. تو میری ہمت نہیں پڑ رہی تھی کہ انہوں نے کہا ادھر میرے ساتھ بیٹھ. تو میں پھر ان کے پیروں میں جا کے بیٹھ کے میں وہاں تصویر اتروائی. آج بھی میں نے نہیں سوال. اچھا یہ میں نے کیونکہ اپنے والد سے دیکھا یہ چیز، میں نے اب میں آپ کو بھی بتا رہا ہوں نا کہ میں نے یہ سیکھا. یہ میرا اس میں کمال نہیں ہے، پہلے میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ میں ٹیچر کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتا تھا. مطلب میں کیسے اس استاد کے ساتھ بیٹھوں جو مطلب مجھے سکھاتا رہا ہے، پڑھاتا رہا ہے، میں اس کے ساتھ جا کے برابری کی سطح پہ بیٹھ جاؤں. اس کو کہتے ہیں تعلیم و تربیت. یہ جو پورا ورڈ، یہ جو ہاں جو لفظ جو میں بات کرنا چاہ رہا تھا اس ٹائم پہ، وہ تربیت کا فقدان ہے. تو میرے والد کور کمانڈر تھے ملتان میں. بھائی کور کمانڈر بڑا ایک نام ہے، وردی پہنی ہے اور وردی پہنی ہے جناب، ظاہر ہے. اور جنرل حمید گل ایک نام. اچھا وہ کہیں جو صبح جاتے تھے دفتر تو پھر تو رات کو ہی آتے تھے. ان کا یہ ہر بار ہی ایسا ہی ہوتا تھا. تو رات کو یہ اپنی کہیں صبح کے وقت کوئی 11-12 بجے کے قریب کوئی ایک صاحب آئے، بڑے بزرگ تھے، سفید داڑھی، کلا سفید پہنا، شلوار قمیض کلف والی. تو کہا کہ میں حمید گل کا ٹیچر ہوں. اچھا. تو گاؤں سے آیا ہوں. تو میں جی آپ تشریف رکھیں. بھائی گھر میں بٹھایا. ابو کو فون کیا گیا امی کی جانب سے کہ بھئی اس طرح سے فلانے نام کی شخصیت آئے ہیں. وہ آئے ہیں، ادھر سے آئے ہیں. اچھا جی. تھوڑی دیر بعد جی دروازہ کھلا، جنرل صاحب آگے آئے. آتے پہلے ان کو سلوٹ کیا اور کھڑے ہو کے بات کرنے لگے. انہوں نے پیار ویار کیا. میں کیونکہ وہاں تھا موجود تو چھوٹا سا تھا، تو وہ میں نے دیکھا کہ جنرل صاحب کو انہوں نے کہا کہ بیٹھ جا پتر. تو انہوں نے ابو خیر کھڑے رہے. انہوں نے کہا کہ کوئی میرے مسئلہ ہے، کوئی گاؤں کی. اچھا ٹیچر تھے وہ، بڑے کوالٹی کے لوگ تھے کہ وہاں سڑک نہیں ہے، گاؤں کی مشکل ہے، لوگوں کو بارش وغیرہ ہوتی ہے، گندگی ہو جاتی ہے، تعفن پھیلتا ہے. تو جنرل صاحب نے کہا جی میں اس میں آپ کی ہیلپ کروں گا آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ. تو انہوں نے پھر کہا درمیان میں کہ بیٹھ جاؤ. تو پھر 2-3 دفعہ جب انہوں نے کہا تو تیسری دفعہ انہوں نے ذرا سختی سے کہا کہ میں کہنا بیٹھ جا. تو جنرل صاحب وہاں ان کے ساتھ پیروں میں بیٹھ گئے، وردی میں. دیکھیں تو مطلب یہ میرا کمال نہیں تھا، یہ میں نے اس نسبت سے سیکھا ہے. بہت اچھا. تو یہ نسبت سے سیکھنا بڑا، کچھ چیزیں ضروری ہوتی ہیں جو آپ کو سیکھنی چاہیے. اب یہ آپ کو یہ انٹرنیٹ نہیں سکھائے گا، یہ آپ کو کوئی اور چیز نہیں سکھائے گی. آپ نے اب محلے داریاں ہوتی تھیں، اب تو ہم نے کالونیاں بنا لیں، نہ پڑوس میں کسی کو پتہ ہے کون ہے.
محلے میں خیال ہوتا تھا، لڑکوں کی نگاہیں نیچے ہوا کرتی تھیں، ہر کوئی چاچا جی ماما جی ہوا یہ کرتا بات تھا، ٹھیک ہے۔ کوئی غمی خوشی ہو جاتی تھی تو سب مل کے اس کا پتہ بھی نہیں چلتا تھا، صحیح بات ان ہے۔ معاملات کو طے کر لیتے تھے، عیدین کے اوپر قربانیوں کے اوپر ہر چیز کو سسٹمیٹکلی دیکھ لیا جایا کرتا تھا۔ جو کمیونٹی ڈیولپمنٹ ہے وہ آج کے دور میں بہت کم رہ گئی ہے۔ بہت اچھے، بہت خوبصورت آپ اپنے نے بس بات آئے، عید کی نماز پڑھی، ٹیلی ویژن لگا لیا، نہیں ہے تو آپ اپنے فون پہ لگ گئے یا سر دونوں اپنی کام ہوتے ہیں، گیم ٹی وی کھیلتے لگا ہوتا ہے، فون پہ بھی لگے ہوتے ہیں، پتہ نہیں اور ٹی وی تو اب چلتا رہتا ہے، ٹی وی ہیز بیکم اے ممبر کہ وہ جیسے ماں بیٹھی اس ہے، کو کوئی باپ سن ہی نہیں بیٹھا رہا ہے، وہ ٹی وی بھی وہاں بیٹھا ہے، وہ بے شک اس کو کوئی نہیں دیکھ رہا لیکن وہ ٹی وی چل رہا ہے۔ اس میں ایک بہت امپورٹنٹ گل صاحب کی بات کو میں وہ ایڈ کروں گی کہ اس وقت اگر کسی کے ڈسپیوٹس ہوتے تھے وہ بھی اسی طرح کی سٹنگ میں سالو ہو جاتے تھے۔ واقعی صحیح، جو بہت پارٹیز ہیں اگر وہ میاں بیوی ہیں یا جو بھی کوئی رستے کا پرابلم ہے، کوئی زمین کا تنازع ہے، تو وہ جو بڑا بزرگ ایک محلے کا یا جو بھی اس وقت لیڈرشپ میں ایک لوکل لیڈرشپ میں ہوتا تھا، وہ انہیں کہتا تھا کہ یہ اس طرح سے سالو ہونا ہے، اور اس میں نہ کوئی ان رائٹنگ نہ کچھ، وہ دونوں اس کے پابند ہوتے تھے، دونوں فری کین۔ اور اسی طرح لڑکی بھی اگر آ کے اپنے شوہر کی کوئی بات کہتی تھی، شکایت کرتی تھی، تو وہ کہتے تھے بس اس طرح سے اس کو سیٹل کرنے، اور عموماً وہ کہنا بھی نہیں پڑتا تھا، اور بات کمرے سے بھی باہر نہیں جاتی تھی، کورٹ تک جانی تو دور کی بات ہے۔ تو ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی بڑا ہے ہی نہیں، ہم جب ہمارے پاس لوگ آتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ ہم آپ کو ٹیبل ٹاک پہ بٹھا دیتے ہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کا یہ مسئلہ کورٹ میں جانے سے پہلے ہی سیٹلڈ ہو جائے۔ اور بہت سارے کیسز میں یہ دیکھتی ہوں کہ اگر یہی کام ان کے گھر کے اندر ہی ہو جاتا تو شاید وہ مجھ تک بھی نہ پہنچ پاتے۔ تو یہ آپ نے بہت اچھی بات کی کہ جو محلے کی چیزیں ہیں وہ آپس میں سیٹ ہو جاتی تھیں، خاندانوں اور برادریوں اور رشتوں اور سارے پرابلم جو ہیں وہ وہیں پہ سیٹ ہو جاتے تھے اور باہر نکلتے ہی نہیں تھے۔ ٹیچر سے ہے رابطہ، پنچایت سسٹم ختم کر دیا، جرگا سسٹم ختم کر دیا، یہ اچھے ہوتے تھے، اس کے اندر معاملات سدھرتے تھے۔ اسی وجہ سے کورٹ کیسز کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، کوئی بڑے کو بڑا ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی چھوٹے کے اوپر شفقت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ بھی غلط ہے۔ صحیح بات۔ ہم صرف اپنا سارا دن کے بعد آتے ہیں اور بچوں کے اوپر اپنا غصہ انلیش کرتے ہیں یا ان کے اوپر فوراً آتے ہی ان کی تربیت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ بھی غلط ہے۔ میرا یہ پیرنٹل پرابلمز بھی ہیں اس کے اندر، لیکن وہی والی بات ہے کہ اس کے اندر جب تک کہ آپ کمیونیکیشن کے گیپس ختم ہو گئے، دیکھیں نا کمیونیکیشن گیپ اتنا بڑا ہے، یہ جنریشن گیپ جو ہے یہ کیا ہے، فون کے اوپر لگے ہوئے ہیں، آپ بھی فون پہ ہیں، میں بھی فون کے اوپر ہوں، تو بچے سے کب آپ نے بات کی؟ اچھا یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا عبداللہ گل صاحب اور رابعہ صاحبہ، مجھے یاد ہے ہم اسکول سے آتے تھے نا تو میرے والد صاحب الگ مجھ سے پوچھتے تھے راستے میں لاتے ہوئے، کیا وہ ابھی آج کیا کیا ہے اسکول میں، کیا پڑھے ہو اور کیا بنا ہے، ٹیچر نے کیا کہا، شاباش دی ہے، ایک یہاں وہ مل جاتا تھا، اسٹار ملتا تھا، تو وہ بڑا ہمارے لیے قیمتی ہوتا تھا۔ تو جب وہ دیکھتے تھے تو بڑے خوش ہوتے تھے، اچھا آج تم نے کچھ اچھا کیا۔ جس دن اسٹار نہیں ہوتا تھا اور پتہ ہوتا تھا آج ٹیسٹ ہے تو کہتے تھے یار اپنی کاپی وخا میں نو کی کیتا ہی آج، امی الگ پوچھتی تھی۔ یہ اس سے کیا ہوتا تھا کہ ہماری ایک بانڈنگ تھی، پھر وہ سمجھاتے تھے اچھا بیٹا نہیں ٹیچرز ایسے ہوتے ہیں، بہت اچھے ہوتے ہیں، وہ ڈانٹتے ہیں تو وہ ایسے کہہ دیتے ہیں، وہ آپ کی وجہ سے ہوتے ہیں، وہ آپ کے ماں باپ ہی ہوتے ہیں، وہ آپ کے لیے۔ تو یہ چیزیں آج کل تو لڑنے پہنچ جاتے ہیں سر کتنے آج کل تو ہم کہتے ہیں جناب یہ تو ٹیچر ہی بڑا غلط ہے۔ اچھا ویسے ان میں ہم بھی ہوں گے جو پہلے خود سمجھتے تھے، لیکن اب ہم وہ چیزیں، صحیح بات ہے، اب وہ چیزیں بہت تبدیل ہو سارے ابھی بہت سارے تعلیم اور تربیت، وہ آپ بچوں کو اگر ہوم ورک بھی خود کروایا جائے نا، جیسے کہ ہمیں ہمارے پیرنٹس ہمیں آتا ہی نہیں ہے، ابھی ان کا پتہ نہیں کون سا سسٹم چل رہا ہے، ہمیں وہ واٹس ایپ پہ آپ کو واٹس ایپ پہ شیئر کر دیتے ہیں ہوم ورک۔ ہم ٹیمپرامنٹ نہیں نہیں، اچھا پھر میتھڈ اس پر رکھیں، سیم آنسر میں 5 سٹیپ میں لے آتا ہوں، وہ ٹیچر کہتا ہے یہ غلط ہے، کیوں بھائی آپ نے تو کہا تھا اس کا 91 آنسر آنا ہے تو 91 ہی تو آیا ہے، لیکن نہیں جی میتھڈ کیوں بھائی، میں مطلب ڈانس کروانا ہے میتھڈ کو، بات یہ ہے کہ جو آپ یہ دیکھو کہ جواب صحیح ہے یا نہیں ہے، لیکن وہ کہتے نہیں وہ 12 سٹیپ میں ہونا چاہیے۔ گفتگو میں ہمیں پتہ ہی نہیں چلا کہ ہمارا جو وقت ہے وہ ختم ہو چکا ہے، تو آپ دونوں کا بہت شکریہ، بہت مزہ ہے آپ لوگوں سے۔ شکریہ کیسے جناب، پہلے عید مبارک کے اوپر آپ ہمیں عید ہی دیں، اس کے بغیر نہیں بند ہوتا، ایسے نہیں ہم جانے لگے، یہ سچ ٹی وی ہے، اس پہ تو ہم سچ بولیں گے، آپ لوگ بھی ادھر آئیں ان کے دفتر کے اوپر
ऊपर ईदी पकड़े फौरन। बिल्कुल, आपको ईदी भी मिलेगी और गिफ्ट भी मिलेंगे। तो आप दोनों का बहुत शुक्रिया, बहुत मज़ा आप लोगों से बात करके। तो नाज़रीन को ये बताना चाहेंगे कि ये प्रोग्राम खत्म हुआ है, लेकिन बाकी ट्रांसमिशन जो है हमारी ईद की वो जारी और सारी हैं। थोड़ी थोड़ी देर बाद हमारी फिर मुलाकात होती रहेगी, दूसरे गेस्ट आएंगे, दूसरे एंकर्स बिल्कुल, ऐसा ही आएंगे, है। हमारी ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी और सारी Transmissions रहेगा। अब्दुल्ला गुल साहब, बिल्कुल थैंक जारी यू। राबिया सागर साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत मजा आया। इजाजत लेते हैं ताकि जी। दूसरों का वक्त है। तो बहुत शुक्रिया अपना और ख्याल आप रखिए, सबको खुश हमारी तरफ से रहिए ईद मुबारक। और ईद मुबारक और अल्लाह हाफिज।